जब कोई कहता है कि भाई अपनी लड़कियों को पर्दा कराओ, बाहया बनाओ, अपने बच्चों को जाहिल बनाना बेहतर है इसके बजाय। हेलो, मैं जमीन, मैं आपका प्रिंसिपल बोल रहा हूँ, अपनी आप लोकेशन दें। हाँ मैडम, ऐसा करिए कि आप हिजाब में एक जीपीएस लगवा दीजिए ना। आप अगर मुसलमान हैं और हलाल बाप के नुत्फे से पैदा हुए हैं, भाई आज तक सुना था कि हलाल जो है वो मीट होता है, मुर्गा होता है, मछली होता है, लेकिन आज पता चला कि हलाल बाप भी होता है, हलाल माँ भी होता है। सुनिए ये जाहिल मौलाना क्या कह रहा है। आज पता नहीं कितना मुसलमान सज्जाद नुमानी के हिसाब से हराम होने जा रहा है। हाँ, हराम होने जा रहा है। सज्जाद नुमानी का जरा बयान सुनिए जो उन्होंने पहले दिए थे महिला शिक्षा के बारे में। कोई शख्स अपनी बेटी को तन्हा कॉलेज न भेजे, हराम है, हराम। कोई शख्स अपनी बेटी को तन्हा स्कूल कॉलेज ना भेजे, हराम है, हराम। तो बेटा कितने तुम मुसलमान हो अपनी रोज जिंदगी में ये हराम कर रहे हो। ये शीशे के सामने खड़े होके सोचना। आगे चलिए। और मैं रमज़ान की इस रात में ये बद्दुआ करता हूँ कि जो वालिदैन अपनी बेटियों को कोचिंग सेंटर या कॉलेज अकेले भेजते हैं, अगर उनकी किस्मत में हिदायत नहीं है तो अल्लाह बच्चियों से पहले उन वालिदैन के ईमान को छीन लीजिए। वालिदैन का मतलब हो गया पेरेंट्स। तो साहब यहाँ मौलाना साहब कह रहे हैं कि कोई भी पेरेंट्स अगर अपनी बच्ची को कोचिंग या स्कूल या यूनिवर्सिटी अकेले भेज देता है तो अल्लाह ताला, मैं रमजान के दिन पर यह बद्दुआ दे रहा हूं कि अल्लाह ताला उसका ईमान खत्म कर दे, उसे हराम कर दे। आगे सुनिए। जहन्नम से आज़ादी के इस अशरे में अल्लाह उनके लिए जहन्नम लिख दीजिए। हाँ? अल्लाह उनको जहन्नुम लिख दे, यानी इंतकाल के बाद ऐसे बच्चियों के माँ बापों को, जिनको वो माँ बाप अकेले कोचिंग स्कूल यूनिवर्सिटी भेज रहे हैं, उनके माँ बाप को हराम करके अल्लाह ताला उनके नाम पर दोजक लिख दे, जहन्नम लिख दे। आगे चलिए। आप अहमकों की जन्नत में रहते हैं, आपसे बढ़कर इस आसमान के नीचे कोई बेवकूफ़ नहीं है। जो आप कहते नहीं बेटा जाओ जाओ जाओ, बेटी ने बुर्का पहन लिया, हिजाब लगा लिया, कॉलेज जाओ, मेरे पास कहाँ फुर्सत है मैं पहुंचाने जाऊं। यानी आज मौलाना साहब ने यह बता दिया है कि अगर आपकी लड़की बुर्का और हिजाब पहन के भी कोचिंग स्कूल जा रही है और तब भी तुम उसको छोड़ने या उसको लेने स्कूल से नहीं जा रहे हो, तो अल्लाह ताला तुम्हारा ईमान खत्म कर दे और तुम्हारे नाम पर दोजक लिख दे, क्योंकि तुम हराम हो चुके हो। 1400 साल से यार ये थ्योरी चल रही है, कौन हलाल है, कौन हराम है, कौन मुसलमान है, कौन मुनाफिक है, कौन जहन्नमी है और कौन जन्नती है। 1400 साल से यही रिसर्च चल रही है। आगे चलो। न कॉलेज वो अकेली जाए, न वो कॉलेज से अकेली आए, और आपका फ़र्ज़ है कि आप हर कॉलेज में अगर मजबूरन बच्चियों को भेज रहे हैं, आपका फर्ज है अगर आप किसी कॉलेज में मजबूरन अपनी बच्चियों को भेजे, ना वो स्कूल अकेले जाए और ना स्कूल से अकेले लौट के आए। यानी अब हम एक सीन क्रिएट करते हैं। इनका मौलाना का कहने का मतलब यह कि अगर तुम एक बच्ची पैदा करो तो उसका चौकीदार बनने के लिए एक लौंडा भी पैदा करो। और ये चीज सुनिश्चित करो कि सारी बच्चियां एक ही स्कूल में हो और एक ही टाइम पर उनका स्कूल छूटता हो। कॉलेज की बात कर रहा हूं या कोचिंग की बात कर रहा हूं, क्योंकि फिर तुम्हारे अगर 3 लड़कियां हो गई तो उनका चौकीदार बनने के लिए तुम्हें कम से कम 3 लड़कों की जरूरत पड़ेगी। तुम अपने नौकरी से छुट्टी लेके आओ, तुम अपनी बिजनेस से छुट्टी लेके आओ, तुम अपनी दुकान से छुट्टी लेके आओ। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये मौलाना
سجاد نعمانی صاحب کہہ رہے ہیں، یہ میری باتیں نہیں ہیں۔ آگے چلیے، اور پھر یہ کہتے ہیں اگر مجبوری میں تم نے اپنی لڑکیوں کو پڑھنے بھیج دیا۔ اب آگے سنیے۔ تو آپ جائیے کالج کی پرنسپل سے، بہت ریسپیکٹفلی بات کیجیے، بہت احترام سے بات کیجیے، اور ان سے کہیے کہ میں ایک پرسنل ریکویسٹ لے کر آیا ہوں، پلیز کنسیڈر مائی ریکویسٹ۔ ہاں، یہ انہوں نے انگلش اس مارے بولی، کوئی جو سامنے لوگ بیٹھے تھے ان کو لگے اچھا مولانا صاحب کو انگلش بھی آتی ہے۔ آگے چلیے۔ حالات خراب ہیں، اس لیے آپ ذرا سا، میں کبھی کبھی پوچھتا رہوں گا کہ میری بیٹی نے پورے 6 پیریڈ اٹینڈ کیے کہ نہیں کیے، وہ کالج میں دن بھر رہی یا کالج میں آنے کے بعد پھر چپکے سے کہیں اور چلی گئی۔ آپ اگر باپ ہیں، آپ اگر مسلمان ہیں، بلکہ آپ اگر شریف انسان ہیں اور حلال باپ کے نطفے سے پیدا ہوئے ہیں، مسلمانوں، اگر تم حلال باپ کے نقطے سے پیدا ہوئے ہو تو مولانا کی بات ضرور مانو، کیونکہ تم اگر حرام باپ کے نقطے سے پیدا ہوئے ہو تبھی نہیں مانو گے۔ تو اب مولانا صاحب یہ بول رہے ہیں میرے ساتھیوں کہ نمبر 1 تو آپ کو لڑکی کو اسکول چھوڑنے جانا ہے، کالج چھوڑنے جانا ہے، پھر اس کو لینے جانا ہے، پر یہاں بھی آپ کو رکنا نہیں ہے، آپ کو پرنسپل کے پاس جانا ہے، ان سے بڑے پیار سے کہنا ہے، سر پلیز کنسیڈر مائی ریکویسٹ ان ہمبل ریکویسٹ، کہ میں آپ سے بیچ میں فون کر کے اپنی بچی کی پوزیشن، جی پی ایس پوزیشن، گلوبل پوزیشننگ سسٹم کے تحت آپ سے لیتا رہوں گا۔ اب مولانا صاحب نے ایسا ایک سین کریٹ کیا ہے کہ مان لو ایک کالج ہے، وہاں پہ 5000 لوگ بچے پڑھ رہے ہیں۔ پہلے تو یہ طے ہے کہ مولانا صاحب کو ایجوکیشن میں کالج میں اپنے بچوں کو نہیں بھیج سکتے، ان کی جو بھی بچیاں ہوں گی، یہ تو بات بائی ڈیفالٹ ہے، وہ وہیں پڑھنے جائیں گی جہاں پر مسلمان بچیاں ہوں گی یا صرف بچیاں ہوں گی۔ اب مان لیجئے اس کالج میں 5000 بچے ہیں، بچیاں ہیں، جس میں سے 1000 مسلمان ہیں۔ اب ان کے حساب سے اگر تم حلال کے ہو، اگر تم حرام کے نہیں ہو، اگر تم حلال نقطے سے پیدا ہوئے ہو، اگر تم جہنمی نہیں ہونا چاہتے ہو، تو یہ 1000 باپ اب پرنسپل کے پاس جائیں گے اور ان سے کہیں گے آئی ریکویسٹ اے ہمبل ریکویسٹ، پلیز کنسیڈر، کہ میں اپنی بچی کی جی پی ایس آپ سے لیتا رہوں گا۔ اب وہاں پر پرنسپل کے سامنے بہت بڑا اسکرین لگے ہوں گے، چھوٹی چھوٹی ٹی وی لگے ہوں گے۔ اب فون آیا پرنسپل صاحب کو، ہلو، ہاں بتائیے، میں پرنسپل رضوان، ڈاکٹر رضوان بول رہا ہوں۔ اچھا، کیا نام بتایا بچی کا؟ رخسانہ احمد۔ اوکے، اچھا، کیا پہنے ہیں؟ کالا برقع، لال حجاب۔ سر اسکرین پہ تو نظر نہیں آ رہی ہے اس ٹائم، اس کا کون سا کورس کر رہی ہے؟ ماس کمیونیکیشن کا۔ اوکے، ماس کمیونیکیشن کی تو کلاس چل رہی ہے۔ لکھیے سر، میں اناؤنسمنٹ کرتا ہوں ذرا۔ ہلو، یہ میں میڈم رخسانہ جہاں بھی ہوں، میں اسکرین پر ان کو دیکھ رہا ہوں، ان کا پرنسپل بول رہا ہوں، ڈاکٹر سید رضوان احمد، ان کے ابا حضور کا فون آیا ہے، آپ اپنی لوکیشن دیجئے، اور ہلو 1 2 3 1 2 3 لوکیشن۔ ہاں صاحب، دکھ گئی عبدال بھائی، دکھ گئی آپ کی بیٹی۔ بھائی کلاس چل رہی ہے لیکن وہ تو کینٹین سے ہاتھ ہلا رہی ہے۔ ہاں، کینٹین میں ہے وہ۔ اوہ، کوڑے لگانے ہیں؟ ارے پیڑ پہ باندھ کے؟ اچھا، نہیں، آپ چھرا لے کے نہ آئیے، قتل نہ کریے، ہم کوڑے لگوا دیں گے ان کو، ہلو، ہاں بتائیے کون؟ آپ مہجبین کی امی بول رہی ہیں؟ ہاں بتائیے امی جان۔ سر ہماری لڑکی کا جو پیریڈ ہے وہ ہسٹری آنرز کر رہی ہے، وہ کہاں ہوگی اس ٹائم؟ ہلو مہجبین، میں آپ کا پرنسپل بول رہا ہوں، اپنی آپ لوکیشن دیں۔ ہاں میڈم، ایسا کریے کہ آپ حجاب میں ایک جی پی ایس لگوا دیجئے نا۔ اس پرنسپل کا کیا ہوگا یہ سوچو، جس کے پاس 500 امی ابو کے فون چلے جائیں گے کہ ہم کو لوکیشن دیجئے، ہماری بچی ہے کہاں۔ ٹھیک، یہ ان کا آئیڈیا آف گرل ایجوکیشن ہے۔ آگے چلیے، تو حرام ہے۔ آگے سنیے، بڑی مزیدار بات بولی ہے۔
और अगर कोई सही स्कूल नहीं मिलता तो मैं मस्जिद में खाने काबा के पर्दा बदलकर कसम खाने को तैयार हूँ। अपने बच्चों को जाहिल बनाना बेहतर है इसके बजाय तो आखिर में मौलाना सज्जाद एक दूसरे अपने बयान में कहते हैं, अगर तुम्हें कोई अच्छा स्कूल ना मिले, अगर तुम्हारी लड़की की तुम्हें स्कूल में लोकेशन ना मिल पाए, या प्रिंसिपल या मैनेजमेंट तुम्हारे साथ कोऑपरेट ना करे, अगर तुम्हारे पास वो साधन नहीं है कि घर का कोई आदमी उसके साथ या महिला उसे स्कूल छोड़ने जाए, या स्कूल बंद होने के बाद या कॉलेज बंद होने के बाद वापस गेट पे खड़ी हुई मिले और उसको घर लेके आए, अगर तुम्हारे पास ये सब चीजें नहीं है तो तुम अपनी लड़की को जाहिल बना दो। कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये है इनका साहब का लड़कियों की एजुकेशन को लेके इनका विजन, जो अपना वोट जिहाद करते हुए उन्हीं लड़कियों की नौकरी की फिक्र कर रहे हैं। कैसा जाहिल मौलाना है, हलाल बाप का जो हलाल बच्चा कैसे होता है। देखिए ये कैसे कुरान में जो ये कैसे पढ़ाया जाता है, कुरान में लिखा हुआ है, ये समझ में नहीं आता है। लेकिन ऐसे ऐसे मौलाना की वजह से जो है इस्लाम धर्म जो बदनाम है।